अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द किरण नाज शो। मैं हूं किरण नाज। शुक्रगुजार हूं आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ लाए। अभी थोड़ी देर पहले मेरी नजरों के सामने से इमरान खान साहब का एक बयान गुजरा है। आज उन्होंने सहाफियों से गुफ्तगू की है और सहाफियों से गुफ्तगू में कई सारी बातें की हैं, जिसका मैं तस्करा अपने प्रोग्राम में भी कर चुकी हूँ। उन्होंने अपने प्ले बॉय होने के हवाले से भी बताया कि जनरल बाजवा ने उनसे पूछा था कि आप तो प्ले बॉय थे, तो उन्होंने इस बात की तस्दीक भी की कि हाँ जी मैं प्ले बॉय था, लेकिन क्या आईएसआई का काम ये है, ब्ला ब्ला ब्ला। मैं इस पर अपने प्रोग्राम में बहुत ज्यादा बात कर चुकी हूँ, लेकिन जहां मुझे एतराज हुआ, जहां मुझे लगा कि मुझे अपनी वीडियो में बात करनी चाहिए, वो एक टॉपिक था खवातीन के हवाले से, मरियम नवाज के हवाले से। ये बात जहन में रखिएगा वाज़ेह तौर पर कि मैं यहाँ पर मरियम नवाज को डिफेंड करने नहीं बैठी हूँ, मैं एक खातून को डिफेंड करने के लिए बैठी हूँ और मैं एक खातून के हवाले से बात करूंगी बहैसियत खुद एक खातून होने के। इमरान खान साहब से बुशरा बीबी के हवाले से सवाल हुआ, क्योंकि जिस तरह से उनकी मुबैना ऑडियोज सामने आ रही हैं और बुशरा बीबी की मुबैना ऑडियोज अब सामने आना शुरू हुई हैं। इससे पहले जब इमरान खान साहब का इख्तिदार बिल्कुल अपने इख्तिताम पर था, उसी वक्त खान साहब ने अपने खिताब में कहा था कि जी अब ये बुशरा बीबी को और फराह खान साहिबा को टारगेट करेंगे। वो बेचारे मासूम है, लेकिन अब उनको टारगेट किया जाएगा। तो किसी को भी कहीं भी टारगेट करने के लिए कुछ ना कुछ या तो होना जरूरी होता है, या फिर अगर आप खुद ही इस बात की तौसीक कर रहे हैं या तस्दीक कर रहे हैं कि जी उनको टारगेट किया जाएगा, तो यानी कि खान साहब आपके पास भी कुछ इत्तलात तो मौजूद होंगी कि कुछ ना कुछ गड़बड़ तो हो रही है, जिसकी वजह से आपने पहले ही बता दिया कि वो बुशरा बीबी और फराह खान साहिबा के हवाले से कुछ किया जाएगा, उनको टारगेट किया जाएगा। बहरहाल इस वक्त जो मेरा मुद्दा है वो ये है कि खान साहब से जब सवाल किया गया बुशरा बीबी के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी एक घरेलू खातून है, वो तो सिर्फ पागल खानों या लंगर खानों के लिए घर से बाहर निकलती हैं। वो मरियम नवाज थोड़ी हैं जो करोड़ों रुपए की सर्जरियां करवाएं, सर्जरियां करवाने के लिए उनको बाहर जाना पड़े। ये जुमला, इस जुमले ने मुझे तकलीफ पहुंचाई, बहसियत वंस अगेन बहसियत खातून मुझे तकलीफ पहुंचाई। और वजीर आजम रहे हैं, वजीर आजम के ओहदे पर इमरान खान सब रहे हैं, पाकिस्तान की एक बेहतरीन पर्सनालिटी के तौर पर रहे हैं, अपने आप को रियासत मदीना के दावेदार कहते हैं, लेकिन वो शख्स जब खवातीन के हवाले से इस तरह से बात करे तो समझ नहीं आता कि इनको क्या कहा जाए। जब इमरान खान साहब से बात होती है, जब वो वजारत उज़्मा के अहम मनसब पर फाइज थे, जब उनसे सवाल हुआ था कि जी ये रेप केसेस क्यों बढ़ते हैं, तो उस पर इमरान खान साहब ने कहा था कि खवातीन छोटे कपड़े पहनती हैं और मर्द कोई रोबोट थोड़ी है, इस वजह से ये रेप केसेस बढ़ते हैं। तो वो भी उनकी मेंटालिटी पर बहुत सारे हमारे पास सवाल उठ गए थे कि ये किस किस्म के खान साहब ने बात की है कि एक फैक्टर शायद ये कहीं वेस्ट में या इधर उधर कहीं ये फैक्टर हो सकता है, लेकिन एक ऐसे माशरे में जिसके खुद आप वजीर आजम है, वहां पर अगर रेप केसेस बढ़ रहे हैं तो आप उन बच्चियों के सरों पर हाथ रखने के बजाय, बच्चियों को महफूज माशरा देने के बजाय आप उन्हीं पर ही तनकीद कर रहे हैं कि भाई आप छोटे कपड़े पहनते हैं तो इस वजह से रेप तो होंगे। और अब खान साहब जब किसी खातून को उनके कंडक्ट पर बात करने के बजाय, उनकी पॉलिटिक्स पर तनकीद करने के बजाय आप किसी खातून को ये कह दें कि जी वो सर्जरियां करवाने के लिए बाहर जाती हैं, वो सर्जरियां करवाने के लिए करोड़ों रुपए खर्च करती हैं, तो फिर अफसोस होता है कि कौन सी मेंटालिटी है। और क्या कोई भी खातून वो किसी भी अगर फील्ड में काम करती है, वो चाहे सियासत में काम करे, वो चाहे सहाफत में काम करे, वो चाहे डॉक्टर हो, वो चाहे किसी भी पेशे से उसका ताल्लुक हो, क्या खातून को सिर्फ और सिर्फ एक खातून होने की वजह से ही तनकीद का निशाना बनाया जा सकता है? क्या उसके कंडक्ट पर बात नहीं की जा सकती? अच्छा, ये सारे मामले में कोई भी जमात माशाल्लाह से पाक साफ नहीं है। मुस्लिम लीग नून का भी कोई बहुत अच्छा वाला इसमें किरदार नहीं है कि उन्होंने खवातीन के लिए जी बहुत ही गुफ्तगू में बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू की हो, बहुत ही अदब और एहतराम उनके पास से नजर आया हो। वहां पर भी कोई ऐसा मामला नहीं रहा। उनकी भी बड़ी हिस्ट्री मौजूद है, उनके ऊपर भी मुबैना तौर पर इल्जाम लगता है कि बेनजीर भुट्टो साहिबा की तस्वीर जो है वो बरहना तस्वीर उन्होंने हेलीकॉप्टर के जरिए वो फिकवाई थी। इसके अलावा भी दीगर बहुत सारी गुफ्तगू होती है, और एक गुफ्तगू तो अभी इसका मैं तस्करा करने वाली हूँ। जावेद लतीफ साहब ने 2017 में मुराद सईद साहब की बहनों के हवाले से नाजिबा गुफ्तगू की थी। जब ये गुफ्तगू हुई थी ना, तो उस वक्त पीटीआई की खवातीन विंग इस्लामाबाद की जो सदर थी फौजी अरशद साहिबा, वो और तमाम खवातीन, उन्होंने इमरान खान साहब से मीटिंग की, और मीटिंग के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजीर आजम, उस वक्त के वजीर आजम थे नवाज शरीफ साहब, उनके ऊपर शदीद तनकीद की कि उनका ये रवैया बड़ा शर्मनाक है, उनकी खामोशी बड़ी शर्मनाक है, ये बड़ा बेहयाओं वाला अंदाज है कि इतनी बड़ी बात मुराद सईद के हवाले से, उनकी बहन के हवाले से कर दी, और उस पर वजीर आजम और उनकी कैबिनेट के दीगर लोग इस पर बिल्कुल खामोश हैं। हालांकि जावेद लतीफ साहब को तो कैबिनेट का मेंबर भी नहीं होना चाहिए।
لیکن یہ خاموشی بڑی شرمناک ہے. تو پھر آج پی ٹی آئی کی خواتین کیوں خاموش ہیں کہ جب آپ کا اپنا لیڈر کسی بھی خاتون کے لیے کسی بھی قسم کی بات کر دے؟ اور یہ پہلی دفعہ تو عمران خان صاحب نے نہیں کی، اور یہ تو چلے سرجریوں تک بات کی ہے، اس سے پہلے غریدہ فاروقی کے حوالے سے بھی وہ اس قسم کی غیر مہذب گفتگو کر چکے ہیں. اس سے پہلے جس کا حوالہ میں نے دیا کہ جو انہوں نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ خواتین چھوٹے کپڑے پہنتی ہیں تو اس وجہ سے ان کے ریپس ہوتے ہیں. اس کے علاوہ گنڈا پور صاحب بھی ایک جلسے میں کھڑے ہو کر اس قسم کی واہیات گفتگو کر چکے ہیں کہ اگر مریم نواز صاحبہ کو روک دیا جائے، اگر ان کی سرجری نہ کروائی جائے تو کوئی ان کا چہرہ بھی نہ دیکھے، ان کو دیکھنے کی بھی کوشش نہ کی جائے. اس قسم کی واہیات گفتگو گنڈا پور صاحب بھی کر چکے ہیں. اور آج آپ سوشل میڈیا کھولیں، آپ کوئی بھی خاتون ہے اگر وہ تنقید کرتی ہے عمران خان صاحب پر، تو عمران خان صاحب کے جو فالوورز ہیں وہ نیچے آ کر وہ اس تنقید پر جواب نہیں دیتے ہیں، بلکہ خاتون ہونے کی بنیاد پر گندی گالیاں دیتے ہیں، اس طرح کے خطاب دیتے ہیں، اس طرح کے نام دیتے ہیں کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کر کیا آپ خود اکیلے میں بھی پڑھتے ہوئے شرما جائیں. اتنی گندی گفتگو اور اتنی غلیظ جملوں کا استعمال وہ سوشل میڈیا کے اوپر کر رہے ہوتے ہیں. تو کہاں ہیں آج وہ پی ٹی آئی ونگ کی خواتین؟ کیوں ان کی آواز نہیں نکل رہی ہے؟ کہ کیوں وہ خاموش ہو گئی ہیں؟ اگر اس وقت وزیر اعظم صاحب اس وقت کی کیبنٹ اگر جاوید لطیف صاحب کے کنڈکٹ پر، ان کی بات پر خاموش تھی، ان کی غیر مہذب گفتگو پر خاموش تھی، تو ان کا یہ رویہ بڑا بے حیا والا تھا، بہت شرمناک رویہ تھا. تو آج آپ کے اپنے لیڈر جب اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں تو وہ کیا بہت ہی زیادہ شرم و حیا کا کام کر رہے ہوتے ہیں؟ کیا وہ بہت ہی خوبصورت کام کر رہے ہوتے ہیں کہ جس پر ساری خواتین بیٹھ کر چپ ہو کر بیٹھی رہتی ہیں، وہ بالکل سنتی ہیں، اور کئی جگہوں پر تو خواتین ڈیفینڈ کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، اور کئی پی ٹی آئی کی خواتین آ کر وہ سیم بات جو خان صاحب نے کہی ہوتی ہے اسی بات کو آگے بڑھا رہی ہوتی ہیں. مسئلہ مجھے خدا نہ خواستہ پی ٹی آئی سے یا عمران خان صاحب سے نہیں ہے، مسئلہ مجھے یہ ہے کہ ایک خاتون کو صرف اور صرف خاتون ہونے کی بنیاد پر تنقید کا نشانہ کیوں بنایا جائے؟ اگر کوئی اپنی سرجری کروا رہا ہے، اگر کوئی میک اپ کرتا ہے، اگر کوئی اچھا لگتا ہے تو وہ اس کا ذاتی فعل ہے، ہر عورت کا حق ہے اچھا لگنا. آپ کون ہوتے ہیں کسی کے اوپر اس طرح سے تنقید کرنے والے کہ وہ میک اپ کرتے ہیں، وہ سرجری کرواتے ہیں، وہ چھوٹے کپڑے پہنتے ہیں، وہ یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں؟ اگر کوئی خاتون چھوٹے کپڑے پہنتی ہے تو ہم جس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، ہماری شریعت ہے، وہ ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتی ہے، ہمیں پردے کا حکم دیتی ہے، تو وہ اللہ کا اور بندے کا معاملہ ہوا نا. خان صاحب یہ بات کیسے کر سکتے ہیں؟ اگر کوئی خاتون میک اپ کرتی ہے، وہ اپنے آپ کو اچھا دکھانا چاہتی ہے یا اچھا لگنا چاہتی ہے، خان صاحب آپ ایسا کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اور اپنی وائف کا جو بھی کچھ سامنے آ رہا ہے، جو بھی کچھ باتیں ہو رہی ہیں، اس پر موقف دیجئے، اس پر بتائیے کہ نہیں جی ایسا کچھ بھی نہیں ہے، وہ کلیئر ہیں. اس پر بتائیے کہ جو آڈیوز آ رہے ہیں جس میں وہ لوگوں کو غداری کے ساتھ لنک کرنے کی باتیں کرتی ہیں کہ جی اس کو بھی غداری کے ساتھ جوڑ دو، اس کو بھی غداری کے ساتھ جوڑ دو، وہ ان کی آواز نہیں ہے. اگر وہ زلفی بخاری کے ساتھ کوئی بات کر رہی ہیں، وہ گھڑیاں بیچنے کی بات کر رہی ہیں، تو آپ ان کے بارے میں کہیے کہ وہ ایسی بات نہیں ہے. لیکن یہ کیا کہ آپ کسی خاتون کو صرف خاتون ہونے کی بنیاد پر اور اس تضحیک آمیز انداز کے ساتھ آپ ان کو رسوا کرنے کی کوشش کریں، آپ ان کی تذلیل کرنے کی کوشش کریں، اور پھر آپ اپنے آپ کو ریاست مدینہ کا دعوے دار کہیں، اور پھر آپ اس پر یہ بات کہیں کہ جی دیکھیں صحابہ کرام کی زندگیاں کس طرح کی تھیں، ہم ان شعار کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں. تو خان صاحب کیا ریاست مدینہ میں خواتین کو ایسے عزت دی جاتی تھی؟ آپ سے یہ ساری امیدیں مجھے نہیں تھیں، لیکن جو کچھ آپ کر رہے ہیں نا خان صاحب، میں ہی تھی وہ جو کہا کرتی تھی آپ کو کہ آپ مسلم امہ کے لیڈر کے طور پر ابھر رہے ہیں. لیکن آج آپ کی گفتگو سن کر، آپ کے کنڈکٹ کو دیکھ کر افسوس ہوتا ہے. اگر کوئی خاتون سیاست میں ہے تو آپ اس کے سیاسی کنڈکٹ پر بات کیجئے، آپ اس کو سیاسی طور پر نیچا دکھانے کی کوشش کیجئے، لیکن اس طرح سے پرسنل اٹیکس کرنا خان صاحب یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اور یہ عمران خان صاحب کے لیے نہیں، یہ باقی تمام جماعتوں کا بھی یہی حال ہے. اس سے پہلے جو آج اقتدار میں ہے، کل کی اپوزیشن تھی، وہ بھی آڈیوز ویڈیوز کی باتیں کر کے اور وہ بھی اس طرح سے ذاتی زندگیوں پر باتیں کر کے بہت کچھ کر چکی ہے. ہم سب کو اپنا قبلہ درست کرنے کی ضرورت ہے، ہم سب کو معاشرے میں خواتین کی عزت کرنے کی ضرورت ہے. اگر آج خان صاحب آپ اپنا قبلہ درست کریں گے نا تو یقین جانیے مجھ سمیت جتنی بھی عورتوں کو، جتنی بھی خواتین کو سوشل میڈیا پر غلیظ گفتگو برداشت کرنی پڑتی ہے، آپ کے لوگوں کی آنکھوں میں بھی کچھ شرم آ جائے گی، کچھ حیا آ جائے گی. وہ سمجھ جائیں گے یا وہ کوشش کریں گے کہ اگر کسی سے اختلاف ہے تو اس سے بات پر اختلاف کیا جائے، اس کے کنڈکٹ پر اختلاف کیا جائے، نہ کہ اس پر پرسنل اٹیکس کیے جائیں، نہ کہ ان کو گالیاں دیا جائیں، نہ کہ ان پر گندے الزامات ان پر اچھالے جائیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو شیئر کیجیے گا اور اپنا کمنٹ ضرور کیجیے گا تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ آپ میری اس ویڈیو پر، خاص طور پر اس ویڈیو پر اور خواتین کے حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں. اللہ نگہبان.